बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तारीख में ऐसी गुनाहगार औरतें गुजरी हैं जिनके बारे में अल्लाह पाक ने अपनी किताब कुरान मजीद में जिक्र किया है। ये औरतें न सिर्फ इंसानों की गुमराही का बाइस बनी बल्कि बास तो अल्लाह के प्यारे अंबिया किराम को भी कत्ल कराने में पेश रही। नंबर 1, हजरत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी। उर्दन और इसराइली सरहदों पर जहाँ आज डेड सी नमकीन पानी की झील मौजूद है, नमक से भरी इस झील में आज जिंदगी का कोई नामो निशान नहीं। ताहम आज से हजारों साल पहले ये इंतहाई जरखेज इलाका था जहाँ सदोम और अमोरा नामी शहर आबाद थे। यही वो कौम थी जिस पर अल्लाह ने हजरत लूत अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर भेजा। इस कौम का गुनाह बहुत बड़ा था। ऐसा गुनाह इससे पहले किसी कौम ने ना किया था। इस कौम के मर्द मर्दों के साथ और औरतें औरतों के साथ बदकारी करती थी। हजरत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी जिसका नाम वाइला था, वो बज़ाहिर तो हजरत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी थी, लेकिन वो अंदर से काफिरों के साथ मिली हुई थी। वो अपनी कौम का साथ देती थी। इस बीवी के लिए और क्या बदनसीबी होगी कि यह औरत सारी जिंदगी एक नबी के साथ रहते हुए भी अल्लाह के हुक्म की नाफरमान रही। जब हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम ने आपकी बातों को मानने से इनकार किया तो अल्लाह के फरिश्ते इन नौजवानों की सूरत में उस बस्ती में जाहिर हुए जो हजरत लूत अलैहिस्सलाम के घर में क़याम पजीर हुए। हजरत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी जो अपनी कौम सदोम के साथ मिली हुई थी, उसने जाके अपनी कौम को बता दिया कि नौजवान हमारे घर ठहरे हैं। उन लोगों ने हजरत लूत अलैहिस्सलाम के घर को चारों तरफ से घेर लिया। इस पर फरिश्तों ने हजरत लूत अलैहिस्सलाम को उनकी कौम पर अजाब लाने की खबर से आगाह किया और आप अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि आप अपने घर वालों को लेकर यहाँ से निकल जाइए। हजरत लूत अलैहिस्सलाम अभी रास्ते में ही थे कि इन लोगों पर अल्लाह की तरफ से पत्थरों की बारिश होना शुरू हो गई। आप अलैहिस्सलाम की बीवी जो अपनी कौम का साथ देती थी, वो भी अपनी कौम के साथ ही पत्थरों की बारिश में मारी गई। सदोम के पहाड़ों में आज भी वाइला की आबादी मौजूद है। हजरत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी का तज़किरा कुरान पाक के अलावा बाइबल में भी मौजूद है। नंबर 2, हजरत नूह अलैहिस्सलाम की बीवी। कौम नूह शिर्क जैसे गुनाह में मुब्तला थी। उस कौम के लोगों ने अपने सरदारों और नेक लोगों के बुत बना लिए, उनकी इबादत और पूजा शुरू कर दी। अल्लाह ताला ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम को उस कौम पर माबूस फरमाया। ये कौम इतनी जालिम और नाफरमान थी कि वो अपने नबी हजरत नूह अलैहिस्सलाम के घर में दाखिल होकर आप अलैहिस्सलाम पर जुल्म करते और आपको बेयारो मददगार छोड़ जाते। हजरत नूह अलैहिस्सलाम को मजलिसों से निकाल दिया जाता और आपकी बीवी भी उन काफिरों से मिली हुई थी। मुफस्सिरीन हजरत नूह अलैहिस्सलाम की बीवी का नाम वाहिला या वागिया बयान करते हैं। ये औरत काफिर ही नहीं बल्कि इसका रहन सहन भी काफिरों जैसा था। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की बीवी काफिरों में शरीक होकर आप अलैहिस्सलाम को दीवाना और मजनू करार देती। ये औरत बुतों की बड़ी तारीफ करती थी। जब कोई बंदा बुतों को छोड़कर एक खुदा की तरफ माइल होता तो ये औरत अपनी कौम पे जाकर उस आदमी का नाम बता देती, जिससे कौम नूह के लोग उस बंदे को मारते और पीटते। इस तरह से वो बंदा भी डर और खौफ के मारे बुतों की पूजा करने पर दोबारा आमादा हो जाता। वाहिला नामी इस औरत ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम के एक बेटे याम को भी कुफर में मुब्तला कर रखा था। लिहाजा आपका ये बेटा भी माँ की तरह काफिरों से मिलकर आप अलैहिस्सलाम की मुखालफत करता था। अल्लाह ताला ने इस औरत की बदबख्ती कुरान पाक में बयान की है और उसकी तफसीरें अहवाल बाबल में भी दर्ज है। जब अल्लाह पाक ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम पर सैलाब का अजाब नाजिल किया तो आप अलैहिस्सलाम की बीवी और नाफरमान बेटा याम भी अपनी कौम के साथ बर्बाद हो गए। नंबर 3, दलाइला। दलाइला वो औरत है जिसका नाम कई सदियों से बेवफाई और दगाबाजी में बहुत मशहूर रहा है। दलाइला का जिक्र कुरान पाक और बाइबल में पढ़ने को मिलता है। वाकया कुछ यूँ है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वफात के बाद बनी इसराइल की कौम अमालका की महकूम बन चुकी थी। तो अल्लाह पाक ने इस कौम में बहुत ही ताकतवर लड़के को पैदा किया जिसका नाम सैमसन था। सैमसन इस कदर ताकतवर था कि वो अकेला ही 1000 बंदों का मुकाबला कर लेता था। कौम बनी इसराइल ने इस बंदे की सलाहियतों और बहादुरी देखते हुए सैमसन को अपने काजी के ओहदे पर फाइज कर दिया और सैमसन की ताकत के जरिए कौम अमालका पर फतह हासिल करने की कोशिश में लग गए। दूसरी तरफ कौम अमालका सैमसन की ताकत का राज जानना चाहती थी, इसलिए उन्होंने अपनी कौम की एक लड़की जिसका नाम दलाइला था उसको सैमसन की बहादुरी और उसकी सलाहियतों का राज दरियाफ्त करने के लिए सैमसन के पास भेजा। सैमसन उस लड़की को देखकर पागल हो गया और उसकी मोहब्बत में वो दीवाना हो गया। उसने उस लड़की को अपनी सलाहियतों का राज बता दिया। सैमसन कहने लगा कि उसकी ताकत का राज उसके लंबे बाल हैं। एक दिन मौका पाते ही दलाइला ने सैमसन के लंबे बाल काट दिए तो उसी रात कौम अमालका ने भी सैमसन पर हमला किया और उसको गिरफ्तार कर लिया। फिर एक दिन कौम अमालका सैमसन को गिरफ्तार करके जश्न मना रही थी तो सैमसन
سیمسن نے اللہ پاک سے دعا کی کہ اے اللہ مجھے معاف کر دے۔ اللہ پاک نے سیمسن کی دعا کو قبول کرتے ہوئے اس کی تمام طاقت واپس لوٹا دی۔ جس ستون کے ساتھ سیمسن کو باندھا گیا تھا، سیمسن نے اس ستون کو اپنی طاقتوں سے کھینچا تو سارے کا سارا محل زمین بوس ہو گیا، جس کے نتیجے میں دلائلہ اور قوم عمالقہ کے بے شمار لوگ موت کی گھاٹ اتر گئے۔ نمبر 4، جیزبیل۔ جیزبیل لبنان کے بادشاہ کی بت پرست بیٹی تھی۔ اس کی شادی قوم بنی اسرائیل کے بادشاہ اخیب سے ہوئی تھی۔ جیزبیل نے نہ صرف اخیب کو بت کی پوجا پر لگایا بلکہ تمام ریاست میں ایک خدا کو ماننے کی بجائے بے شمار بت بنا دیے گئے تاکہ لوگ ان بتوں کی پوجا کرتے ہوئے گمراہی سے باہر ہی نہ نکلیں۔ ایک دن قوم کے نیک بندے یرمیہ علیہ السلام نے جیزبیل اور اس کے شوہر کو کہا کہ تم سب لوگ بتوں کی پوجا کرنے کی بجائے ایک خدا کی عبادت کیا کرو، اسی میں تمہاری بھلائی ہے۔ اس ظالم عورت نے حضرت یرمیہ علیہ السلام کے ساتھ کھڑے ایک بوڑھے پر شدید وار کیا نیزے سے، جس سے وہ وہیں پر شہید ہو گیا۔ تو حضرت یرمیہ علیہ السلام نے اس عورت کو بددعا دی، بہت جلد تیرے حسین و جمیل بدن کو کتے نوچ نوچ کر کھائیں گے۔ اس کے بعد اللہ پاک نے اس قوم پر حضرت الیاس علیہ السلام کو بھیجا، تاہم یہ ملکہ ایمان لانے کی بجائے آپ علیہ السلام کو بھی مارنے کے لیے تیار ہو چکی تھی۔ پھر ایک دن حضرت یرمیہ علیہ السلام کی بددعا رنگ لائی اور ملک اسرائیل پر سرحدوں کے قبائلی وحشیوں نے حملہ کر دیا۔ ان لوگوں نے ملکہ جیزبیل کو زخمی حالت میں سڑک پر پھینک دیا، یہاں تک کہ بہت سے جنگلی کتے جیزبیل کے ارد گرد جمع ہو گئے۔ کتوں نے اس لاش کو نوچ نوچ کر کھایا۔ نمبر 5، عطالیہ۔ عطالیہ حضرت الیاس علیہ السلام کے دور سے تعلق رکھنے والی جیزبیل نامی ملکہ کی بیٹی تھی جس کا نام عطالیہ تھا۔ یہ لڑکی بھی اپنی ماں کی طرح بہت حسین و جمیل تھی۔ یہ بھی کافر تھی۔ اس کی شادی یہودا کے بادشاہ یہورام سے ہو چکی تھی۔ اس قوم میں بھی ہر جگہ بتوں کی عبادت ہونے لگی۔ اس قوم پر بھی وحشی لوگوں نے حملہ کیا، جس وجہ سے وحشیوں نے یہورام کو بھی قتل کیا، لیکن یہ بادشاہ ایک غار میں چھپ گیا، جس وجہ سے اس غار میں اس بادشاہ کی موت ہو گئی۔ جب وحشی ملکہ عطالیہ اور اس کی بیٹی اغزالیہ کو اپنے ساتھ ہی لے گئے، ان ماں بیٹیوں کو بہت زیادہ ذلیل و رسوا کرنے کے بعد دونوں کو آزاد کیا۔ اس کے بعد عطالیہ نے بتوں کی عبادت سے پوجا کر کے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مذہب پر ایمان لے آئی، لیکن اس تبدیلی کو سال بھی نہ گزرا تھا کہ عطالیہ پھر کفرانہ کاموں کی طرف لوٹ گئی۔ اس کی بیٹی کے قتل کے بعد ملکہ عطالیہ کو ہی سلطنت یہودا کا تاج پہنا دیا گیا۔ اس نے اپنی دولت کے نشے میں آ کر اپنے پوتوں کو قتل کروایا، پھر اپنی رعایا پر بھی ظلم و ستم کرنے لگی، تاہم اس کا ایک پوتا جو اس سے جان بچانے میں کامیاب ہو گیا تھا، یہودا کے لوگوں نے اسے اپنا بادشاہ بنا لیا۔ یہ ملکہ عطالیہ اپنے محل کے باہر اپنی ہی قوم کے ہاتھ بہت ہی ذلیل و رسوا ہو کر مر گئی۔ عطالیہ کا ذکر بھی بائبل میں تفصیل کے ساتھ موجود ہے۔ نمبر 6، ہیروڈیاس۔ ناظرین گرامی، ہیروڈیاس کو اگر تاریخ انسانی کی سب سے گناہگار عورت کہا جائے تو غلط نہ ہوگا، کیونکہ یہ عورت حضرت یحییٰ علیہ السلام کے قتل کی ذمہ دار ہے۔ یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے چند برس پہلے کی بات ہے کہ ہیروڈیاس ایک غریب اور حسین اور جمیل لڑکی تھی، فلسطین کے خاندان کی بہو بن گئی۔ ابتدا میں اس کی شادی شہنشاہ کے دوسرے بیٹے ہیروڈ سے ہو گئی اور اسی ہیروڈیاس کے گھر ایک لڑکی پیدا ہوئی، تاہم جب وراثت کی تقسیم کے بعد ہیروڈیاس نے دیکھا کہ سب سے زیادہ طاقتور تو فلپ کے بھائی اینٹیپاس کے پاس ہے، تو اس نے بھی اپنے شوہر کو چھوڑ کر اینٹیپاس سے شادی کر لی۔ انہی دنوں اللہ کے پیارے نبی حضرت یحییٰ علیہ السلام، جنہیں اہل کتاب یوحنا کے نام سے پکارتے ہیں، وہ لوگوں کو درس و تدریس دینے لگے۔ ہیروڈیاس کو آپ کی دینی باتیں پسند نہ تھیں، جس کی وجہ سے اس نے حضرت یحییٰ علیہ السلام کو گرفتار کروایا۔ ہیروڈیاس نے کافی بار کوشش کی کہ وہ اپنے شوہر اینٹیپاس سے آپ علیہ السلام کے قتل کے احکامات جاری کروا دے، تاہم اینٹیپاس ایسا نہ کر سکا۔ ہیروڈیاس کی بیٹی سلومی جب جوان ہوئی تو اس نے حضرت یحییٰ علیہ السلام کی معصومیت اور نور کو دیکھا تو آپ علیہ السلام پر فدا ہو گئی۔ اس نے آپ علیہ السلام کو گناہ کی دعوت دی، لیکن آپ علیہ السلام اس کی طرف آنکھ اٹھا کر نہ دیکھتے۔ اب یہ دونوں ماں اور بیٹی یحییٰ علیہ السلام کے خلاف ہو گئیں۔ ایک دن بادشاہ اینٹیپاس کے سامنے سلومی نے بہت ہی بےہودہ ڈانس کیا کہ رقص کرتے ہوئے اس نے اپنے جسم کے سارے کپڑے اتار دیے۔ اس رقص میں بادشاہ نے بہت دلچسپی لی اور اس کو سلومی کا یہ رقص اتنا پسند آیا کہ وہ سلومی سے کہنے لگا، تم کیا مانگنا چاہتی ہو، میں تمہیں ابھی حاضر کیے دیتا ہوں۔ اس عورت نے جواب دیا کہ میں چاہتی ہوں کہ آپ حضرت یحییٰ علیہ السلام کو قتل کروا دیں۔ بادشاہ جو کہ برے ہوئے محفل میں سلومی سے عہد کر چکا تھا، اس نے حضرت یحییٰ علیہ السلام کو شہید کروا دیا۔ اس طرح سلومی اور اس کی ماں اس گناہ میں شامل ہوئی۔ نمبر 7، ام جمیل۔ ام جمیل ابو لہب کی بیوی تھی، جس کا اصل نام عروہ بنت حرب ہے۔ اس کی آنکھوں کا بینگا پن نمایاں تھا، جس وجہ سے اس کو لوگ طانی کہا کرتے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ابو لہب اور اس کی بیوی کو انتہائی سخت الفاظ میں یاد کیا ہے۔ اس کی وجہ ابو لہب اور اس کی بیوی کا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ سخت مشرکانہ رویہ ہے۔ یہ دونوں میاں اور بیوی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تکلیف اور اذیت پہنچانے کا کوئی بھی موقع ہاتھ سے نہ جانے دیتے تھے۔ روایت کے مطابق ام جمیل نبی کریم کی راہ میں کانٹے بچھایا کرتی تھی۔
जब सूरह लहब नाजिल हुई तो अबू लहब की बीवी गुस्से से बेकाबू हुई और बहुत ही बड़ा पत्थर उठाकर मक्का में रसूल करीम की तलाश में निकल पड़ी। ये काबा में हजरत अबू बकर के सामने इस हालत में आई कि उसके मुंह से जाग निकल रही थी। ये नबी करीम के खिलाफ इंतहाई नाजेबा अल्फाज बोलती रही। हालांकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त हजरत अबू बकर के साथ ही मौजूद थे, लेकिन अल्लाह ताला की रहमतों करम से उम्मे जमील आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख ही ना सकी। वो वहाँ से घर की तरफ रवाना हो गई। बेशक उम्मे जमील तारीख की बदबख्त तरीन खवातीन में शामिल है, क्योंकि उसने नबी आखिरुज़्ज़मां सरवरे कायनात वजह तख्लीक कायनात हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेशुमार तकलीफें पहुँचाई।